नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक की जानब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर रोज़ नई से नई वीडियो मिलती रहे और आपको फ़ायदा हासिल हो। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है तिला से पहले पट्टी करना क्यों ज़रूरी है। इससे पहले भी मैं 2 वीडियो बना चुका हूं और मुख्तलिफ मजाज के लोगों के लिए मुख्तलिफ पट्टी की ज़रूरत होती है और मुख्तलिफ अमराज के लिए मुख्तलिफ पट्टी होती है। इसलिए मैंने ज़रूरी समझा, कुछ लोगों ने मुझे फ़ोन भी किया और वो इसरार करते हैं कि हमें इस मर्ज़ के लिए कुछ ऐसी दुआ बताएं जिससे हमें फ़ायदा हासिल हो। तो मैं आप लोगों की फरमाइश पर और मुख्तलिफ बीमारियों के लिए मुख्तलिफ मजाज के लिए आज मैं 3-4 पट्टियाँ मुख्तलिफ किस्म की आपको बताऊँगा। आप इसको बनाएं और फ़ायदा हासिल करें। सबसे पहले जो पट्टी मैं बताऊंगा, ये जिन लोगों के कमज़ोर पट्टे हैं उनके लिए बहुत ही मुफीद पट्टी, जिन्होंने मुस्तजनी की वजह से, जलक की वजह से, जिन्होंने अपना जौहर याद अपने हाथों से ज़ाया किया है, उनके लिए मैं आज पट्टी बनाना आपको सिखाऊंगा और बताऊंगा। आप इसको बनाएं और पट्टी के बाद इस्तेमाल जो भी तिला करना है वो करें। नाज़रीन, आपने सबसे पहले लौंग लेने हैं। हस्बे ज़रूरत लौंग ले लें और उसको पीस कर सफूफ बना लें, यानी कि 1 स्टाक ले लें, 25 ग्राम ले लें, 10 ग्राम ले लें, हस्बे ज़रूरत जितनी भी आपको ज़रूरत है। और उसको आपने बिल्कुल बारीक पाउडर उसका बनाना है। कपड़ छान कर लें उस पाउडर को ताकि उसमें खरदरापन ना हो। मैदे की तरह आपने उसको बनाना है। उसके बाद आपने क्या करना है कि लआबे दहन, यानी कि आपने लआब जो है, लाबे दहन थूक को भी कहा जाता है, अपना लाबे दहन लेना है। उसमें आपने जितनी भी हस्बे ज़रूरत हो वो आपने सफूफ लेना है लौंग का, और लाबे दहन में आपने उसको मिक्स कर लेना है। मिक्स करके आपने एक कपड़ा लेना है जो कि गाढ़ा कपड़ा हो, बारीक हो और गाढ़ा हो। जैसे कि आजकल लॉन वेल आ रही है, कपड़ा जब भी ले कॉटन का ले, कोई दूसरा ना ले, प्योर कॉटन का कपड़ा होना चाहिए। वो आप लें। आपने हशफा छोड़कर अज़ूबे तनासल पर 7 रोज इसकी पट्टी करनी है। तो पट्टी अगर फर्ज करे 1 दिन की है, फिनसियां निकल आई हैं, तो आपने 1 दिन का वक्फा करना है। 2 दिन की है, फिनसियां निकल आई हैं, फिर आपने छोड़ देनी है और उसके बाद 1 दिन का फिर आपने वक्फा करना है। जब आपके फिनसी निकल आए उस वक्त आपने 1 दिन का वक्फा करना है और उस वक्फे वाले दिन ताज़ा मक्खन लेकर पानी में उसको 100 मरतबा धोना है, ताज़ा मक्खन को, और उसको उन फिनसियों पर लगाना है। इंशाल्लाह उसी दिन वो फिनसियाँ जो है वो ठीक हो जाएंगी। अगले दिन फिर वो पट्टी कर लें, यानी कि 7 पट्टियाँ आपने करनी है, इससे कम नहीं करनी। जो लोग मजलूक हैं, जिन्होंने अपना जौहर हयात ज़ाया किया है, पट्टे कमज़ोर हो चुके हैं, बिल्कुल काम नहीं करते, सही इंतशार नहीं आता और अपनी ज़ौजा के वो काबिल नहीं है, तो वो ये पट्टी इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदा होगा। ये पट्टी इस्तेमाल करने के बाद उसके बाद जो भी मैं आपको तिला बताऊंगा वो इस्तेमाल करना है। तिला अभी मैं नहीं बताऊंगा, पहले मैं पट्टियों की जो है ना 2-4 वीडियो आपको बताऊंगा। उसके बाद जो आपको मजाज के मुताबिक, आपकी मर्ज के मुताबिक जो ठीक हो वो इस्तेमाल करें। इसके अलावा अगली पट्टी जो है वो है सुस्ती, कजी, यानी कि अज़ूबे तनासल में कजी है, सुस्ती है, इंतशार सही नहीं होता,
اور وہ اپنی زوجہ کے قابل نہیں ہے، وہ استعمال کریں۔ ایک گاڑھا کپڑا لے لیں، 7 روز تک شیر مدار یعنی کہ آگ کے دودھ میں اس کو بھگو کر خشک کر لیں، یعنی کہ ایک دفعہ اس کو بھگونا ہے، تر کرنا ہے، نچوڑنا نہیں ہے، پھر اس کے بعد سایہ میں خشک کرنا ہے۔ جب خشک ہو جائے پھر دوبارہ آگ کے دودھ میں اس کو بھگونا ہے، پھر اس کو سائے میں خشک کرنا ہے، حتیٰ کہ 7 مرتبہ بھگونا ہے اور 7 مرتبہ ہی اس کو خشک کرنا ہے۔ اور تلوں کے تیل میں تر کر کے رکھیں، یعنی کہ 7 مرتبہ یہ کام کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تلوں کا تیل لینا ہے، تیل بھی کالے تیل ہوں، کالے تلوں کا تیل لیں، اس میں اس کو بھگو دیں اور تر کر کے رکھ لیں۔ 3 روز کے بعد کپڑے کی 7 پٹیاں بنا لیں، یعنی کہ پہلے 7 مرتبہ اس کو آگ کے دودھ میں آپ نے تر اور خشک کرنے کے بعد اسی کپڑے کو کالے تلوں کے تیل میں اس کو آپ نے بھگو کے رکھنا ہے 3 دن تک لگاتار۔ اس کے بعد آپ نے اس کی 7 پٹیاں بنانی ہیں اور ایک پٹی عضو تناسب پر لپیٹ دیں، اور اس وقت رکھے کہ اتنی دیر رکھنی ہے کہ جیسے کہ آدمی اپنی انگلیوں سے ایسے 1 2 3 4 100 چٹکی جب تک ہو جائے آپ گنتے جائیں۔ جب 100 چٹکی آپ لگا لیں اس کے بعد اس پٹی کو کھول دیں۔ یہ ذہن نشین رکھیں، اس سے زیادہ نہیں رکھنی۔ اسی طرح 7 روز تک پٹی استعمال کریں۔ 7 روز کے استعمال کے بعد آپ طلا کا استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی رگیں جو کمزور ہو چکی ہیں، اس میں کجی ہے، لاغری ہے، سستی ہے، کسی قسم کا بھی وہ آپ کو پریشان کر رہی ہے، عضو تناسب کی بیماری جو ہے، انشاءاللہ تعالی اس پٹی سے ٹھیک ہو جائے گی۔ اسی طریقہ ایک اور نسخہ بھی ہے، اسی کے بھی یہی فوائد ہیں۔ اس میں بھی آپ نے ایک گاڑھا کپڑا لینا ہے، یعنی کہ حسب ضرورت لے لیں، اور گدی کا دودھ آپ نے لینا ہے اس میں، یعنی کہ وہ دودھ جب گدی کوئی بچہ جنے اور پہلے دن کا دودھ آپ نے لینا ہے، اس کے بعد اس کو یعنی کہ آپ نے 7 روز لگاتار اس دودھ میں آپ نے اس کپڑے کو بھگو کے رکھنا ہے۔ ایک دفعہ بھگوئیں اور اس کو خشک کریں، پھر دوسرے دن کا دودھ لیں، اس میں بھگوئیں اور خشک کریں۔ اسی طریقے کے ساتھ آپ نے اس کو بھگو کر خشک کرنا ہے، اور 7 روز تک بھگونے کے بعد اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے، یعنی کہ اس کپڑے کو لے کر پانی سے تھوڑا سا تر کر لیں اور عضو مخصوص پر آپ نے اس کو لپیٹنا ہے۔ 7 روز تک یہ پٹی استعمال کریں۔ یہ بھی پٹی سستی کے لیے، لاغری کے لیے، کجی کے لیے، جن کے پٹھے بہت ہارڈ ہو چکے ہیں، جنہوں نے ہاتھوں سے اپنے جوہر حیات جو ہے ضائع کیا ہے، یہ پٹی استعمال کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ طلا استعمال کریں۔ ناظرین، اگلی جو پٹی ہے، اگلا جو ہے یہ ہے کہ یہ مکوی واہ ہے، بہت ہی فائدہ مند ہے۔ گونگچی کی جڑ آپ نے لینی ہے، گونگچی یہ آپ کو پنسار کی دکان سے مل جائے گی۔ گونگچی کی جڑ کو تازہ پانی میں گھس کر عضو تناسب پر لیپ کریں اور اس کے اوپر پٹی باندھ دیں، اور کپڑے سے انشاءاللہ تعالیٰ کچھ دیر کے بعد آپ نے یہ 7 روز تک کرنا ہے، تو 7 روز کے بعد آپ اس کے بعد طلا کا استعمال کریں۔ تو ناظرین، یہ میں نے آپ کو 3-4 نسخے بتائے ہیں، اس کو استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہ وہ پٹیاں ہیں جو کہ آدمی طلا سے پہلے کرتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ صرف طلا کا ہی استعمال کرتے ہیں، لیکن ان کو طلا کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں دیتا، اس لیے پٹی کا کرنا ضروری ہے۔ پٹی کے بعد ایک تکمید ہوتی ہے، وہ بھی میں آپ کو نسخہ بتاؤں گا۔ تکمید کا کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ پٹی جب استعمال کر لیں اس کے بعد اس کو تکمید یعنی کہ ٹکور کریں، ٹکور کرنے کے بعد آپ پھر طلا کا استعمال کریں۔ یہ ایک طب میں سٹیپ ہیں، یعنی کہ عضو تناسل کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ تو آپ بالترتیب یہ طریقہ استعمال کریں گے تو آپ کے لیے آسانی بھی ہوگی اور آپ کی مرض بھی دور ہو جائے گی۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔